बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। TSS में खुश आमदीद। आज हम अरकान इस्लाम में से जो पांचवा रुकन है वो है हज। उसको हम पढ़ेंगे। तो जिस तरह हमने पहले पढ़ा कि उसका पहले लुग़वी माना, इस्तिलाही माना, फिर कुरान पाक में, हदीस मुबारका में, और उसके फ़वाइद समरात जो हैं वो सारी चीज़ें पढ़ी जाती हैं। यहाँ भी यही होगी, चीज़ें बातें बयान की जाएंगी। और कुछ बातें थोड़ी सी हज के रिलेटेड और हैं, मनासिक के हज हैं या हज का तरीका है, तलबिया है, बाकी चीज़ें इंशाल्लाह वो आएंगी और इंशाल्लाह उसको भी पढ़ा जाएगा। हज का मफहूम यहाँ पर बयान करेंगे। हज का लुग़वी माना है इरादा करना, कसरत करना, ज़ियारत करना। यानी लफ्ज़ से हज जब भी इस्तेमाल किया जाता है तो उसका माना होता है इरादा करना या कसरत करना या ज़ियारत करना। शरीयत की इस्तिलाह में हज से मुराद 9 जिलहज से 13 जिलहज तक खास आदाब से, खास तरीके से बैतुल्लाह की जियारत करना और तमाम मनासिक हज अदा करना। यानी असल में मेन चीज ये होती है कि 9 जिलहज से लेकर 13 जिलहज तक उसके खास अंदाज या खास तरीका कार होता है बैतुल्लाह की जियारत करना और जो हज के मनासक हैं उसको अदा करना। इसका नाम हज है। हज की फर्जियत और अहमियत। हज इस्लाम का पांचवा अहम रुकन है। हज हर साहब इस्तात, ये बात काबिल गौर है और समझने वाली है कि साहब इस्तात आकिल हो, बालिग हो, आजाद हो और सेहतमंद मुसलमान पर फर्ज। ये चीजें याद रखें कि गरीब पर हज नहीं फर्ज, जिसकी अकल नहीं उस पर, जो बालग नहीं उस पर भी, जो गुलाम है उस पर भी हज फर्ज नहीं, जिसकी सेहत नहीं उस पर भी हज फर्ज नहीं है। हज की अहमियत का अंदाजा कुरान मजीद की इस आयत करीमा से बखूबी होता है। वलिल्लाहि अलन्नासि हिज्जुल बैती मन इस्तता इलैहि सबीला वमन कफरा फइन्नल्लाह गनियुन अनिल आलमीन। अल्लाह के लिए उन लोगों पर बैतुल्लाह का हज करना फर्ज है जो उस पर चलने की इस्तात रखते हैं, और जो कोई इसका इनकार करे तो बस अल्लाह ताला तमाम जहानों से बेनियाज है। फलसफा हज। यहाँ बताएंगे कि हज का फलसफा क्या है, उसका तरीकाकार क्या है, सारी मतलब सूरत हाल है। ये जामे इबादत है, अल्लाह ताला की खातिर फर्ज की गई है और उसका अपने बंदों पर यह भी हक है, लेकिन उससे अल्लाह ताला की कोई अपनी गर्ज वाबस्ता नहीं, बल्कि इसके जरिए बंदों को फायदा पहुंचाना मकसूद है। अदायगी हज का सबसे बड़ा फायदा और फलसफा हज गुनाहों की बख्शिश है, यानी गुनाह माफ हो जाते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो कोई अल्लाह ताला के हुक्म की तामील में हज करता है और दौराने हज फिस्क व फजूर से बाज रहता है, वो गुनाहों से इस तरह पाक हो कर लौटता है गोया अभी माँ के पेट से पैदा हुआ। वजूब हज के तकाजे, यानी हज के वाजिब होने के तकाजे क्या है। अपने गुनाहगार बंदों को दुनिया ही में पाक साफ कर देने का ये इंतजाम, जहां अल्लाह ताला के करम के दलील है वहां उसे फायदा ना उठाना हद दर्जा की नाशुक्री और बदबख्ती है। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, जिस साहब इस्तात शख्स को ना कोई ज़ाहरी जरूरत हज से रोक रही हो, ना कोई जालिम बादशाह उसकी राह में हायल हो, और ना कोई रोकने वाली बीमारियों से लायक हो, फिर भी वो हज किए बगैर मर जाए, वो एक मुसलमान की नहीं किसी यहूदी नसरानी की मौत मरा है। क्योंकि इससे मुराद ये है कि आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जिसके पास हर चीज मौजूद है, साहब इस्तात है, कोई उसको मसला भी नहीं है, लेकिन उसके बावजूद भी वो हज ना करे, तो वो गोया यहूदी होकर मरे या नसरानी होकर मरे, अल्लाह को उसकी कोई जरूरत नहीं, वो मुसलमान होकर नहीं मरा। तमाम इबादत की रूह हज जैसी इबादत में बाकी तमाम, यानी अब ये कहा गया कि जामे इबादत कौन सी है। कलमा है, नमाज है, रोजा है, ज़कात है या हज है, ये कौन सा, ये पूछा जाएगा तो आप ये बताएंगे कि जामे इबादत जिसमें रुकू भी होता है, सजदा भी होता है, तवाफ भी होता है, सारी पैसा भी खर्च होता है, मामलात होते हैं, सारे होते हैं, वो हज है। हज के लिए रवानगी से वापसी तक दौरान सफर नमाज के जरिए कुर्ब खुदावंदी मुयसर आता है। हज के लिए माल खर्च करना ज़कात से मुशाबे रखता है। नफसानी ख्वाहिशात और अखलाकी बुराइयों से परहेज अपने अंदर रोजे की सी कैफियत रखता है। घर से दूरी और सफर की सोबतों में जिहाद का रंग है। उम्मुल मोमिनीन हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला से रवायत है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबसे अफजल जिहाद हज मबरूर है। हज मबरूर से मुराद मकबूल हज। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इसी इरशाद ग्रामी के पेश नजर हजरत उमर फरमाया करते थे, हज का सामान तैयार रखो, ये भी एक जिहाद है। जिहाद की अकसाम, हज अफराद,
جس میں صرف حج کی نیت سے احرام باندھا جائے، یعنی صرف اس میں عمرے کی نیت نہ کی جائے، حج کی صرف نیت کی جائے، تو اس کو حج افراد کہتے ہیں۔ حج کران، حج عمرہ دونوں کی نیت سے احرام باندھا جاتا ہے تو اس سے حج کران کہتے ہیں۔ حج تمتع، حج اور عمرہ دونوں کی نیت سے احرام باندھا جاتا ہے مگر عمرہ کر کے احرام کھول دیا جاتا ہے۔ یہاں پر تو یہ حج کران میں تو یہ ہوتا ہے کہ حج اور عمرہ دونوں کی نیت کی جاتی ہے تو دونوں کیے جاتے ہیں تو پھر احرام کھولا جاتا ہے۔ لیکن حج تمتع میں یہ ہوتا ہے کہ حج اور عمرہ دونوں کی نیت تو کی جاتی ہے لیکن عمرہ کر کے احرام کھول دیا جاتا ہے، پھر دوبارہ حج کے لیے احرام باندھا جاتا ہے، اس میں صرف یہ فرق ہے۔ مناسک حج، حج کی رسوم کو یعنی جو طریقہ کار ہوتا ہے اس کو مناسک کہتے ہیں، یعنی حج کے ادا کرنے کے طریقہ جو ہوتے ہیں اس کو مناسک کہا جاتا ہے۔ میقات، مکہ مکرمہ سے خاص فاصلوں پر بعض مقامات مقرر ہیں جن کو میقات کہتے ہیں، ان مقامات کو حج یا عمرہ کے لیے احرام باندھا جاتا ہے۔ یعنی جس طرح پاکستان سے لوگ حج کرنے کے لیے جاتے ہیں تو وہ یہاں سے ہی احرام باندھ لیتے ہیں، یا مکہ میں جا کر جب انہوں نے احرام باندھنا ہو یا عمرہ کرنا ہو تو وہ مسجد عائشہ میں جاتے ہیں، وہاں جا کر احرام باندھنے، اس کو میقات کہتے ہیں، جس جگہ سے احرام باندھا جاتا ہے مکہ کے اندر رہنے والے جس مقام سے وہ احرام باندھتے ہیں اس کو میقات کہتے ہیں۔ احرام، احرام سے مراد ایسی حالت ہے کہ جس میں احرام باندھنے والے پر چند حلال چیزیں مثلا زیب و زینت، خوشبو، شکار، مشروبات، مباشرت وغیرہ حرام ہو جاتی ہیں۔ مرد سلا ہوا لباس نہیں پہن سکتا بلکہ ان سلی دو چادروں سے جسم ڈھانپتا ہے، یہ چادریں پہننا بھی احرام کہلاتا ہے۔ تو یہ آپ کو بتائیں گے کہ احرام سے کیا مراد ہے، تو یہ آپ نے پھر اس کو لکھنا ہے کہ زیب و زینت کرنا، خوشبو لگانا، شکار، مباشرت وغیرہ حرام ہو جاتی ہے۔ مرد سلا ہوا لباس نہیں پہن سکتا، جیبیں نہیں لگا سکتا، اس طرح کی ان سلی دو صرف چادریں وہ جسم ڈھانپنے کے لیے یہ دو چادریں پہنا بھی احرام کہلاتا ہے۔ تلبیہ، احرام کے بعد کثرت سے حاجی تلبیہ کہتے ہیں، یعنی لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک، یہ جو حاجی پڑھتے ہیں اس کو تلبیہ کہتے ہیں۔ استعلام، اس کا لفظی معنی چومنا ہے، مراد ہے خانہ کعبہ کی ایک دیوار میں نصب حجر اسود کو چومنا۔ ایک تو ہوتا ہے کہ بندے جا کر خانہ کعبہ کے ساتھ جو حجر اسود ہے اس کو چوم لیتے ہیں، لیکن بعض لوگ دور سے ہی ایسے استلام کرتے ہیں، جب وہ اس کے قریب نہیں جا سکتے تو دور سے ہی استلام کرتے ہیں، سلام کر کے اس کو استلام کہتے ہیں۔ طواف، لفظی معنی چکر کاٹنا ہے، طواف کا معنی ہوتا ہے چکر کاٹنا، جس طرح خانہ کعبہ کا طواف کیا جاتا ہے اور اس کو لفظی معنی چکر کاٹنا۔ حاجی خانہ کعبہ کی گرد دائیں طرف سے شروع ہو کر 7 پے در پے چکر لگاتے ہیں، اس کو طواف کہتے ہیں۔ مقام ابراہیم میں نماز، خانہ کعبہ کی تعمیر کے وقت جس پتھر پر کھڑے ہو کر حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے حضرت اسماعیل کو گارا اور پتھر دیتے تھے، اس مقام کو مقام ابراہیم کہتی ہیں۔ حاجی اس جگہ 2 رکعت نماز پڑھتے ہیں، یعنی یہ سارا طواف کرنے کے بعد، سارے معاملات کرنے کے بعد یہاں پر نفل پڑھتے ہیں صحیح کرنے کے بعد۔ صفا مروہ کی صحیح، خانہ کعبہ کے قریب ہی صفا مروہ 2 نامی ٹیلوں کے درمیان حضرت حاجرہ حضرت اسماعیل کے لیے پانی کی تلاش میں بے چینی سے دوڑی، یعنی یہ 2 پہاڑیاں تھیں صفا مروہ۔ حضرت اما حاجرہ ایک پہاڑی سے جاتی، اوپر دیکھتی کہ شاید کوئی قافلہ آ رہا ہے، وہاں سے اترتی، پھر دوسری پہاڑی کی طرف جاتی شاید کوئی ادھر سے آئے، یہ دیکھنے کے لیے جب انہوں نے جو چکر لگائے نا اس کو صفا مروہ کہتے ہیں، اور چکر لگانا جو ان کا دوڑنا تھا اس کو صحیح کہتے ہیں۔ حضرت اسماعیل کے پانی کی تلاش میں پیشانی سے دوڑی، ان کی یاد میں صفا مروہ کے درمیان حاجی صحیح کرتے ہیں، یعنی دوڑ لگاتے ہیں۔ اور اب بھی وہاں پر وہ جو سبز کلر کی جہاں پر لائن لگی ہوتی ہے یا لائٹ چل رہی ہوتی ہے، وہاں سے جو حاجی ہوتے ہیں وہاں سے دوڑنا شروع کر دیتے ہیں۔ مینا میں پڑاؤ، ذی الحج کی 8 تاریخ کو حاجی یہاں جمع ہو کر ایک دن اور رات قیام کرتے ہیں، اس دن کو یوم ترویہ کہتے ہیں، یوم الترویہ۔ عرفات میں وقوف، 9 ذی الحج کو حاجی مینا سے عرفات کے میدان میں جاتے ہیں، اس دن کو یوم عرفہ کہتے ہیں۔ عرفات مکہ مکرمہ سے کوئی 14 میل کے فاصلے پہ ایک وسیع و عریض میدان ہے، یہاں ایک پہاڑ ہے جسے جبل رحمت کہتے ہیں، اس پہاڑ کے پاس حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ حجت الوداع ارشاد فرمایا تھا۔ حاجی یہاں امام کا خطبہ سنتے ہیں، حضرت آدم اور حضرت حوا کی یہیں دوبارہ ملاقات ہوئی تھی۔ وقوف عرفہ اصل حج ہے، جو شخص اس سے رہ گیا وہ حج سے رہ گیا، یہ سب اس کو رکن اعظم کہتے ہیں، یعنی عرفہ کی جگہ پر ٹھہرنا۔
अरफा कहते हैं जो मैदान है अरफा का, और वकूफ कहते हैं ठहरना, रुकना। अगर ये किसी से नहीं हो सका तो उसका हज ही सिरे से नहीं, उसको रुकने आजम भी कहते हैं। मगरिब के वक्त हुज्जाज यहां से कूच करते हैं, रात मुजदलफा में बगैर खैमों के गुजारते हैं, अगली सुबह आफताब से पहले पहले मीना की तरफ सफर करते हैं। कुर्बानी, 10 हज को मीना में पहुंच कुर्बानी करते हैं, उसके बाद हाजी एहराम खोल देते हैं। रमी, जमरात, जमरात कहते हैं जो शैतान के बड़े बड़े वो मीनार बने हुए हैं, शैतान को मारने के लिए तीन जो शैतान बनाए हुए हैं, छोटा बड़ा और फिर उससे बड़ा। मीना में तीन पत्थर नस्ब हैं जिनको जमा या जमरात कहते हैं। हुज्जाज 3 दिन, 10 से लेकर 12 जिलहज रमी करते हैं। रमी कहते हैं पत्थर मारना, छोटी छोटी कैंकरियां जो होती है, यानी इन पत्थरों को सात सात कैंकरियां मारते हैं। हजरत इब्राहिम जब हजरत इस्माइल को कुर्बान करने के लिए जा रहे थे तो रास्ते में शैतान ने इन तीनों जगहों पर इनको बहकाने की कोशिश की। आपने हर मौका पर उसको कैंकरियां उठाकर मारी थी। रमी जबरात इसी वाकया की यादगार है। ये हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने शैतान को मारी थी, उस वजह से उन्होंने, तो उनकी यादगार है। तवाफ ज़ियारत, मीना में 10 दिन हज के बाद 2 दिन क्याम करना वाजिब है। यानी सारा आपने पीछे पढ़ लिया, अरफात में, फिर मुजदलफा में, फिर मीना में आते हैं। तो 10 हज के बाद 2 दिन क्याम करना वाजिब है। अगर कोई हाजी चाहे तो तीसरे रोज भी क्याम कर सकता है। 10वीं तारीख को खाना काबा का दूसरी बार तवाफ करते हैं, उसे तवाफ ज़ियारत कहते हैं। तवाफ विदा, मक्का में रवाना होने से कबल हाजी बैतुल्लाह का तीसरी मरतबा तवाफ करते हैं, उसे तवाफ विदा कहते हैं। हज के फ़ायदो समरात, यहाँ पर बताएंगे इसके फायदे क्या होते हैं, समरात क्या होते हैं, असरात क्या होते हैं। मिल्लत इस्लामिया की शान शौकत, हज का अजीम इज्तिमा मिल्लत इस्लामिया की अजमत और शान शौकत का अनादार है। दुनिया के गोशे गोशे से आए हुए मुसलमान हर तफरीक मिटाकर एक ही लिबास में एक ही सदा बुलंद करते हुए कहते हैं लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। यूं लग रहा होता है कि अल्लाह के रजाकार सिपाहियों की एक फौज है जो उसके हुक्म के ताबे आगे बढ़ती जा रही है। यानी मुसलमानों की शान यहाँ पर वाज़ेह होती है और उसकी शौकत बढ़ती है, दिखाई जाती है कि ये मुसलमान मुख्तलिफ इलाकों से, मुख्तलिफ रंग और नस्ल से, मुख्तलिफ कबीलों से तल्लुक रखने वाले एक जगह पर मुजतमे हैं, और इस तरह मुसलमानों की शान और शौकत वाज़ेह होती है। इत्तेहाद आलम इस्लाम, पूरे आलम इस्लाम के मुसलमानों को मिल्लत इस्लामिया का फर्द करार देता है। हज के मौका पर इत्तेहाद आलम इस्लाम का अजीम शान मुजाहरा मिलने को मिलता है। सारी दुनिया से मुसलमान इकट्ठे होते हैं और वहां पर एक इत्तेहाद होता है। वो किसी रंग का है, कुछ इस नस्ल का है, कुछ किसी इलाके का है, लेकिन एक कलमे की बुनियाद पर सारे लोग वहां पर मुत्तहिद हो जाते हैं, इकट्ठे हो जाते हैं। अफ्रीका, अमेरिका, एशिया, यूरोप, ऑस्ट्रेलिया, अरब, पूरी दुनिया के मुसलमान एक लिबास, एक जुबान, एक ही वक्त पर एक ही रब की इबादत में मशगूल नजर आते हैं। इस मौका पर इकबाल ने क्या खूब फरमाया था, एक हम मुस्लिम हरम की पासबानी के लिए नील के साहल से लेकर ताबखा के काशगर। तो पूरी दुनिया में मुसलमान एक जगह पर इकट्ठे होकर इत्तेहाद का पैगाम देते हैं कि मुसलमान इस्लाम की बुनियाद पर इकट्ठे हैं। कुर्ब इलाही, हज का असल और हकीकी फायदा याद इलाही, अल्लाह ताला का तकर्रुब यानी कुर्ब। हाजी तमाम रुकावटों को अबूर करके सब को छोड़ छाड़ कर अपने रब की हाजिरी को जा पहुंचता है। वो अल्लाह ताला के ऐसे करीब हो जाता है कि अल्लाह उसकी साबका हर खिता को माफ कर देता है। कुर्ब इलाही मिलता है कि इंसान ने सिला हुआ, अनसिला हुआ लिबास पहना हुआ है, उसके पास जेबें भी नहीं है, कुछ भी नहीं है, वो सारा अल्लाह की मर्जी, खुशनुदी और रज़ाकरी कर रहा है, तो वो अपने आप को अल्लाह के करीब पाता है। इस्लामी मसवात, इस्लाम मसवात का दीन है। हज के मौके पर इस्लामी मसवात का रूह परवर नजारा देखने को मिलता है, यानी मसवात बराबरी। ऐसी बराबरी दुनिया में कहीं नहीं देखी जा सकती। आप पूरी दुनिया में कहीं भी नजर दौड़ाकर देख लें, जिस तरह का एक इस्लामी मसवात का दर्स हज के मौका पर मिलता है, कहीं भी ये चीज नजर नहीं आती। अमीर गरीब, अरबो अजम का काला गोरा, सब एक ही लिबास में, एक ही जुबान में अपने रब की हमदो बयान कर रहे होते हैं। तो लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्दा, चाहे वो अरब का हो, चाहे अजम का हो, चाहे अमीर हो, चाहे गरीब हो, चाहे बादशाह हो, चाहे गधा हो, जो भी एक ही लिबास में सारे के सारे लोग वहां पर मुत्तहिद अल्लाह को याद करे, उसकी हमद बयान कर रहे थे। बंदा हो, खास हो, मोहताज हो, गनी, एक हुए, तेरी सरकार में पहुंचे तो सभी एक हुए। गुनाहों की बख्शिश, हज मबरूर यानी मकबूल हज के बाद
حاجی کے سابقہ تمام گناہ معاف ہو جاتے ہیں. یہ تمام اس کے فوائد و ثمرات ہیں حج کے. حج ادا کرنے کے ساتھ ہوتا کیا ہے، آپ نے ون بائی ون جب اس کو یاد کر لینا ہے، اس کے پوائنٹ اور ہیڈنگ یاد کر لینی ہے، تو اس کو یاد رکھنا یہ مشکل نہیں ہوتا. حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو کوئی اللہ تعالیٰ کے لیے حج کرتا ہے اور حج کے دوران فسق و فجور سے باز رہتا ہے، وہ ایسے لوٹتا ہے جیسے ابھی اس کے ماں نے اسے جنم دیا ہے. وسعت نظر، انسان سفر حج کے دوران دنیا بھر سے آئے ہوئے اپنے مسلمان بھائیوں سے ملتا ہے، اس سے انسان کی نظر میں وسعت پیدا ہوتی ہے. اگر ایک ہی جگہ پر انسان رہتا ہے، اس کی دیکھنے کا زاویہ اور ہے، پرکھنے کا زاویہ اور ہے، معاملہ کرنے کا زاویہ، بات کرنے کا زاویہ اور طریقہ کار اور ہے. وہ دنیا کے حالات سے باخبر ہوتا ہے. اس طرح کامیابی کی نئی راہیں کھلتی ہیں. اس کی نظر وسیع ہوتی ہے. جب حج کرنے کے لیے آتا ہے، کوئی عرب کا آ رہا ہے، کوئی عجم کا آ رہا ہے، کوئی افریقہ کا آ رہا ہے، کوئی یورپ کا آ رہا ہے، کوئی چائنا سے آ رہا ہے، کہیں سے آ رہا ہے، تو اس کی نظر میں وسعت پیدا ہوتی ہے، وہ سارے معاملات سے پھر آگاہ ہوتا ہے. تاریخی و جغرافیائی معلومات، حج کے ذریعے سے کئی تاریخی اور جغرافیائی حقیقتیں آشکار ہوتی ہیں. مناسک حج حقیقت میں تاریخ کو جغرافی خد و خال کے ساتھ دہرانے کا نام ہے. حج سے نہ صرف تاریخ اور جغرافی معلومات میں اضافہ ہوتا ہے بلکہ یہ معلومات پختہ ہو جاتی ہیں. سادگی اور عاجزی، حج انسان کو سادگی اور اعتدال کی راہ دکھاتا ہے. حج بے جا فضول خرچی اور غرور تکبر سے بچاتا ہے. انسان نے جب ان سلا لباس پہنا ہوتا ہے تو اس وقت انسان کے اندر عاجزی بھی آ جاتی ہے اور سادگی بھی آ جاتی ہے. اس دوران انسلی چادروں کا لباس کفن کی یاد دلاتا ہے، جس سے ایک طرف سادگی کو فروغ ملتا ہے، دوسری طرف عاجزی کا سبق پڑھایا جاتا ہے. اب دیکھیں کہ جب انسان نے لباس پہنا ہوتا ہے، یہ تو ویسے بھی حضور نے فرمایا کہ حج کا لباس عمرے کا لباس پہن کے ایسے ہوتا ہے جیسے انسان نے کفن پہنا ہوا ہے. تو اس سے انسان کے اندر عاجزی اور سادگی بھی آ جاتی ہے. پھر انسان کہتا ہے کہ یہ جو میرا مال ہے یہ سارا کا سارا یہاں رہ جانا ہے. تو اس طرح انسان کے اندر عاجزی. تبلیغ اسلام، حج تبلیغ اسلام کا عمدہ ذریعہ ہے. جب حج کے لیے حاجی نکلتا ہے تو وہ عملاً مبلغ اسلام بن جاتا ہے، اور حج کے ذریعے سے دین کی ہر قربانی کے لیے جذبہ ابھرتا ہے. مسلمانوں کے ایسے شاندار اجتماع کو دیکھ کر غیر مسلم متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکتے. وہاں پر لوگ ایک دوسرے سے سیکھتے ہیں، ایک دوسرے کو سکھاتے ہیں. جو جتنا جانتا ہے وہ دوسرے مسلمان بھائی کو سکھاتا ہے. تو اس طرح ایک تبلیغ کا ذریعہ بھی بن جاتی ہے. ایک دوسرے کو سمجھایا جاتا ہے کہ اسلام ہمیں یہ کہتا ہے، اسلام ہمیں یہ فرق کہتا ہے. روحانیت، بیت اللہ روئے زمین پر مقدس ترین مقام ہے. اس کی وجہ سے انسان میں روحانیت اپنے کمال کو پہنچتی ہے. دیگر مقامات، میدان عرفات، صفا مروہ کی صحیح، روزہ رسول کی زیارت انسان کی روحانیت کو جلا بخشتی ہے. یعنی انسان کے اندر جب یہ ساری چیزوں کا انسان طواف کرتا ہے، زیارت کرتا ہے، دیکھتا ہے، تو انسان کے اندر ایک روحانیت پیدا ہوتی ہے، اور انسان کی جو خواہشات ہیں وہ انسان کے اندر سے ختم ہوتی جاتی ہیں. اخوت، دنیا بھر سے آئے مسلمان جو مختلف نسلوں سے تعلق رہتے ہیں، ان کی زبانیں مختلف، رنگ اور شکلوں کے اعتبار سے بھی وہ ایک دوسرے، مگر سب محمد عربی کی امت کی ہونے کی حیثیت سے آپس میں بائی بائی ہیں. حج کے موقع پر اخوت کا رشتہ مضبوط سے مضبوط. اب وہاں پر آپ دیکھتے ہیں کہ جب حاجی جاتے ہیں تو کوئی افریقہ کا ہے، کوئی امریکہ کا ہے، اور کوئی یورپ کا ہے، کوئی چائنا کا ہے، کوئی پاکستان کا ہے، کوئی ہندوستان کا. وہاں پر لوگ جا کے ایک دوسرے کی بات سنتے ہیں، تعلق بنتا ہے، بیٹھتے ہیں، تو ایک دوسرے کے لیے مہمان نوازی بھی کرتے ہیں. تو ایک بھائی چارہ اور اخوت ایک وہاں پر قائم ہو جاتا ہے. ضبط نفس، احرام باندھنے کے بعد حاجی پر بہت سی حلال چیزیں حرام ہو جاتی ہیں. اس سے اس میں ضبط نفس کی صلاحیت پیدا ہو جاتی ہے. حج کے دوران انسان سفر کی تکلیفیں برداشت کرتا ہے، گھر کے احرام کو محض اللہ کی خوشنودی کے لیے قربان کرتا ہے. آپ دیکھیں جب کوئی حاجی احرام باندھ لیتا ہے، اس کے بعد شکار کرنا، وہاں کی گھاس کاٹنا، وہاں پر انسان اپنے جسم پر خارش بھی نہیں کر سکتا تاکہ اس کے بال بنا گر جائے کوئی. بے شمار چیزوں سے انسان رک جاتا ہے. وہ ایسی چیزیں جو حلال ہوتی ہیں اس سے بھی انسان باز آ جاتا ہے. تو انسان اپنی خواہشات جو ہے وہاں پر کنٹرول کر لیتا ہے، تو ضبط نفس انسان کے اندر پیدا ہو جاتا ہے. اصلاح کا جذبہ، حج جہاں حج سے انسان کے سابقہ گناہ بخش دیے جاتا ہے، وہاں مستقبل کی اصلاح کا جذبہ بھی بیدار ہو جاتا ہے، جو آئندہ کی زندگی گناہوں سے پاک رکھنے کا باعث بنتا ہے. جب انسان اتنا پیسہ خرچ کر کے گیا، اتنی مشقت انسان نے برداشت کی ہے، وہ جان لیتا ہے کہ حج سے سابقہ گناہ معاف ہو جاتا ہے، تو پھر وہ یہ بھی سوچتا ہے کہ اب میں نے آگے گناہ نہیں کرنے. میں نے حج کر لیا، اللہ کے گھر کی زیارت کر لی ہے، اللہ نے یہ مجھے شرف بخشا ہے، اور بھی دنیا میں بے شمار تھے، یہ مجھے رب نے عزت بخشی ہے، شرف بخشا ہے. تو بندہ بعد میں بھی اس طرح کے حرکات و سکنات نہیں کرتا. تجارتی فائدہ، آج مسلمانوں میں باہمی تجارت کے فروغ کا بہترین ذریعہ ہے. حج کے موقع پر خرید و فروخت کی مسلمانوں کے کاروبار میں اضافہ ہوتا ہے. یہی وجہ کہ اب مکہ اور مدینہ اعلیٰ تجارتی مرکز بھی
बनते जा रहे हैं। यहाँ से लोग जाते हैं, कुछ चीजें लेके जाते हैं, वहां से फिर देख खर्च करते हैं, वहां से लेकर आते हैं पैसा। जब लोग ये सारी चीजें करते हैं तो एक बहुत बड़ी तजारत होती है वहां पर मुसलमानों मुसलमानों की, सियासी फायदा। दुनिया भर से आए हुए मुसलमानों को यहाँ पर अपने मसाइल के बारे में तबादला ख्याल करने का मौका भी मुयस्सर आता है। गिनी को पाकिस्तान से क्या है तो वो हिंदुस्तान के लोगों से पूछता है कि वहाँ के मुसलमानों के क्या हालात हैं, और वो चाइना के लोगों से पूछता है, यूरोप के लोगों से पूछता है कि तुम्हारी वहाँ पर क्या मुश्किलात हैं, क्या मसाइल है, क्या मामलात है, किस तरह की सूरत हाल है, हुक्मरान कैसे हैं। तो सियासी फायदा भी हज के दौरान मुसलमानों को होता है, और वो खोज करते हैं, एक दूसरे के साथ बैठकर मामलात करते हैं, डिस्कस करते हैं, मुल्क की हालात डिस्कस होते हैं। तो बड़ी सारी चीजें भी इसमें फायदा, सियासी तौर पर भी फायदा होता है। आज के वक्त अल्लामा यासरुल कादरी को इजाजत दीजिए, इंशाल्लाह हमारी दोबारा मुलाकात होगी।